मैं बताता हूँ। चलो मुझे किसी वाले आगा करने, मुझे वोट नहीं देना किसी को, मुझे वोट नहीं देना किसी को। अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं मुबश्शिर लुकमान यूट्यूब चैनल। मेरा नाम मुबश्शिर लुकमान है और बड़ी सीरियस डेवलपमेंट्स हो रही हैं सेनेट इलेक्शंस के लिए कल जो हो रहा है। और आपको पता है कि इसमें पंजाब तो अब मोरलेस सेटल हो गया है और पंजाब के ऊपर काफ़ी लोगों ने एतराज़ात किए कि पीटीआई, नून लीग और काफ लीग और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने मिलकर अपने अपने उम्मीदवार आगे कर दिए, तो वैसे क्यों एक दूसरे की इतनी मुखालफत करते हैं और एनआरओ की बातें करते हैं, जबकि इन्होंने अपने लोगों को जिताने के लिए मुकमका करना था। तो अवाम के मसाइल के लिए मुकमका नहीं होता, लेकिन अपने सेनेटर्स को लाने के लिए मुकमका हो जाता है। बहरहाल एक बात जो आपको मैं 2 महीने से कह रहा था वो आज पक्की हो गई कि जब मैं आपको कह रहा था कि ना इलेक्शन फरवरी में होंगे, मैंने कहा मार्च में अपनी तारीख पे होंगे। फिर मैंने बार बार ये बात बावर कराई थी कि जो मर्ज़ी हो जाए, इलेक्शन कमीशन को सुप्रीम कोर्ट ये नहीं कह सकती कि तुम शो ऑफ हैंड्स करो, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट कानून नहीं बदल सकती। अच्छा, सुप्रीम कोर्ट ने एक उसमें ज़रूर ऐसी बात की है कि जिसकी वजह से जो है ना वो शुबहात और शकूक बड़े उठे और उन्होंने जो अपनी उसमें ये कहा रूलिंग में कि जनाब आप इसको यकीनी बनाएं कि किसी तरह से ये मौसर हो और ये प्योर हो और शफाफ हो। इलेक्शन कमीशन कानूनी तौर पे कोई ऐसा हरबा नहीं इस्तेमाल कर सकता जो कानून में इलेक्शन के स्पेल्ट आउट ना हो। वो बार कोड भी नहीं दे सकते, वो कोई ऐसी चीज़ नहीं कर सकते, क्योंकि अगर आप कोई चीज़ एम्प्लॉय करते हैं तो वो आप कानून की खिलाफ वर्जी कर रहे हैं जो उसमें स्पेल्ट आउट नहीं है। तो वही हुआ जो मैंने कहा था कि आज सुबह इलेक्शन कमीशन ने स्टेटमेंट दे दी कि जनाब पुराने तरीक़ाकार से इलेक्शन होंगे, अगला इलेक्शन जो है उसके लिए आप कर लेंगे जो चीज़ चेंज करना है उसके लिए भी आपको जो रिक्वायर्ड कानून साजी है वो करनी पड़ेगी, उसके बगैर वो नहीं हो सकता। लेकिन इलेक्शंस कितने सीरियस हो गए हैं कि आज इस टाइम पे जब मैं ये रिकॉर्ड कर रहा हूँ तो वज़ीर आज़म ने तमाम अपने अरकान को ज़ोहराने पे बुलाया इस्लामाबाद, यानी अब ज़ोहराने पे उनको बुलाया और उनको ये कहा गया कि ये 100% यहाँ पे यकीनी बनाएं अपनी आमद को, क्योंकि जो KPK में हुआ था वो आपको पता है कि वो एक बहुत बड़ा इनके लिए जोड़ था कि जब बहुत से लोग आए ही नहीं और उन्होंने कह दिया कि हम तो बिज़ी हैं ये वो, हालांकि प्राइम मिनिस्टर खुद वहाँ पे गए थे। हफीज़ शेख से वज़ीर आज़म की मुलाकात हुई। हफीज़ शेख बड़े अपसेट हैं इस वक्त, वो समझ रहे हैं कि उनको लोग जो है उस तरह सपोर्ट नहीं कर रहे कि जिस तरह करना चाहिए। उस्मान बुज़दार भी उस मीटिंग में थे। अब उस्मान बुज़दार तो गैर फ़ाल हो ही गए हैं इन इलेक्शंस में, नज़र आ गया, क्योंकि अगर पंजाब में भी जो इलेक्शंस हुए PTI को जीतने के लिए परवेज़ इलाही साहब के पास उनकी ज़रूर यानी जो है कोशिशें रंग लाई हैं। उस्मान बुज़दार तो वहाँ एक बैक बेंचर के तौर पे वो एक स्माइलिंग फेस के साथ बैठे रहे हैं, एंड दैट इज़ अबाउट ऑल। लेकिन सिंध में हालात आज कशीदा हो गए। हलीम आदिल शेख वगैरह जो हैं उनको पता ही नहीं कि उनका कौन मेंबर है कौन नहीं है। कल उन्होंने कह दिया उनके लोगों ने कि जनाब हमारे 3 मेंबर्स अगवा हो गए हैं। वो तीनों आज असम्बली में पहुंच गए। जब वो सिंध असम्बली में पहुंचे और तो वहाँ पे मारा मारी शुरू हो गई। PTI वालों ने उनको मारना शुरू कर दिया। पीपल्स पार्टी वाले उठे उनको बचाने के लिए, तो पीपल्स पार्टी और PTI वाले वो आपस में गुत्थम गुत्था हो गए और इस वक्त बहुत ही गैर यकीनी सूरत हाल है। अब वो 3 लोग तो मैं आपको स्टैम्प पेपर पे लिख के दे सकता हूँ वो PTI को वोट नहीं देंगे, जिनको वहाँ मार पड़ गई और वो PTI के मेंबर्स ने मारा। PTI ने क्या किया कि फौरी तौर पे पहले एक होटल को बुक किया, पूरा तमाम अरकान असम्बली को वहाँ लेके गए और अब बगैर बताए उनको वहीं से पिछले 1 घंटे में दूसरे होटल के अंदर शिफ्ट कर दिया और बाहर गार्ड वार्ड बैठे हुए कि जी ये इधर उधर ना हो ताकि कल मिसिंग ना हो और कल वोट पूरे पड़े। लेकिन दिस इज़ नॉट द वे इट इज़ गोइंग टू वर्क आउट। ये जो अरकान असम्बली हैं ये इनको पता है कि ये इनके लिए एक ऐसा दिन है कि जब वो अपनी मर्ज़ी पूरी कर सकते हैं। वज़ीर आज़म ने आज ऐलान कर दिया अंदर खाते कि जनाब जो भी इनके मसाइल हैं उनको हल करें और मेंबर्स के, इसका मतलब है जिसको जितने फ़ंड चाहिए उसको वो फ़ंड दें, जिसको कोई डेवलपमेंट काम कराना है उसको उसके तरक्याती फ़ंड मिलेंगे। यानी अब हुकूमत के तमाम वसाइल जो हैं वो उनको राम करने के लिए इस्तेमाल हो रहे हैं। बलूचिस्तान और KPK में थिंग्स आर नॉट गुड फॉर PTI। बलूचिस्तान में तो वाज़े एक म्यूटनी हो चुकी है जो मेंगल साहब से शुरू हुई थी, उसमें और लोग भी शामिल हो गए हैं
اور وہاں پہ پی ٹی آئی اب کافی ووٹ لوز کرنے والی ہے۔ کے پی کے میں کہا جا رہا ہے کہ خٹک صاحب بہت ناراض ہے پی ٹی آئی سے، پرویز خٹک جو ہے، اور ان کے اپنا ہولڈ بہت زیادہ سٹرونگ ہے اپنے اراکین کے اوپر جو ان کے چوز کیے ہوئے، یہاں تک کہ عاطف خان وغیرہ کو، ان کے بھائی وغیرہ کو بھی رام کر لیا گیا، ایک ان کے گھر میں ٹکٹ دے دیا گیا، لیکن پرویز خٹک اس سے بہت ناراض ہیں کیونکہ ذرائع کا یہ کہنا ہے کہ وہ 5 سیٹیں سینٹ کی اپنی مرضی کی چاہ رہے تھے جو ان کو نہیں ملی، اور جو نوشہرہ میں الیکشن رزلٹ ہوا وہ بھی آپ نے دیکھ لیا کہ کس طرح پی ٹی آئی کو وہاں پہ سبکی اور شرمندگی کا سامنا کرنا پڑا، جبکہ پرویز خٹک کے اپنے سگے بھائی جو تھے وہ وہاں پہ کھڑے تھے۔ اب پی ٹی آئی کا تو کہنا ہے کہ جی دونوں بھائیوں کی انبن ہے، دونوں ایک دوسرے کو سپورٹ نہیں کر رہے، تو ایسے میں برادری ہے نا، وہ ہے تو ایک برادری ہے، اب وہ جب ڈیوائیڈ ہوتے ہیں تو کیا سینٹ الیکشن میں فرق ڈالتے ہیں کہ نہیں ڈالتے، یہ تو کل پتہ چلے گا۔ لیکن اس وقت صورتحال جو ہے وہ پورے سینٹ الیکشنز کے اندر ایک الیکشن پہ لگی ہوئی ہے، اسلام آباد سے حفیظ شیخ ورسز یوسف رضا گیلانی، اور اب اس سے فرق نہیں پڑتا کہ کون جیتتا ہے اور کون ہارتا ہے، کیونکہ اگر یوسف رضا گیلانی جیتتے ہیں تو وہ ضروری نہیں کہ پی ٹی آئی باقی ساری سیٹیں ہار جائے گی، یا اگر حفیظ شیخ جیتتے ہیں تو اس کا یہ مطلب نہیں کہ لوگوں نے یوسف رضا گیلانی کی بات نہیں مانی اور ان کی ویلیو کم ہو گئی۔ یہ پی ڈی ایم جو ہے وہ اس میں بالکل ایک ہو گئی ہے یوسف رضا گیلانی کو جتانے کے لیے، اور پی ٹی آئی کی اتحادی جماعتیں وہ ایک پیج پہ ہیں۔ آج ایم کیو ایم نے بھی ان کو یقین دلا دیا، کاف لیگ ان کے ساتھ ہے، ایک اپنا وہ سینیٹر بنوا چکے ہیں کامل علی آغا پنجاب سے، اسی طرح مینگل صاحب ان کے ساتھ نہیں ہیں، ان کو 4 سیٹوں کا وہ نقصان ہے، اور جگہوں پہ کچھ جگہوں پہ ان کی سیٹس مسنگ ہو رہی ہیں۔ اب یہ بڑی ایک انٹرسٹنگ چیز ہوگی کہ کل حفیظ شیخ ورسز یوسف رضا گیلانی، اور زرداری صاحب کا تو کہنا ہے کہ یوسف رضا گیلانی کو چیئرمین سینٹ بنوانا ہے، تو دیٹ مینس ہی از دیٹ کانفیڈنٹ کہ وہ ہو رہا ہے۔ نون لیگ کے کچھ لوگ جو مجھے ملے ہیں کل سے آج تک، وہ تو کہہ رہے ہیں ابھی بھی ہمارے الیکٹورل پروسیس میں انٹرفیئرنس ہو رہی ہے، اور لوگوں کو کالز جا رہی ہیں، لوگوں کو منع کیا جا رہا ہے کہ تم نے یہ نہیں کرنا تو یہ نہیں کرنا، تو لیکن یہ ہے کہ اتنا امپارشل نہیں ہو رہا جتنا ہماری خواہش تھی کہ ہو، تو اس کا مطلب ہے کہ وہ آنے والے دنوں میں 26 تاریخ کی جو لانگ مارچ ہے اس کے اوپر اب فوکس ہونا شروع ہو گیا ہے۔ کل کا سینٹ کا الیکشن جو ہے اس میں کافی توڑ پھوڑ اور جوڑ توڑ جو ہے وہ نظر آ رہا ہے اس وقت رائٹ ناؤ۔ میں اس پوزیشن میں نہیں ہوں کہ میں آپ کو ایگزیکٹ سیٹس کا بتا سکوں، لیکن اگلے 4 سے 5 گھنٹے میں آپ کو ضرور ایک اوور ویو دے سکوں گا کہ سینٹ میں کل سیٹیں کتنی ہیں، کتنوں کے الیکشنز ہو رہے ہیں، اور کتنے متوقع کون کون سی پارٹی کے کتنے لوگ جیت سکتے ہیں۔ لیکن میں ابھی بھی آپ کو بتاؤں، کیپ این آئی آن دی انڈیپینڈنٹ کینڈیڈیٹس، یہ ایک بہت ایک سیریس ڈینٹ ہوگا پی ٹی آئی کو اگر ایسا ہو گیا۔ یہ شو آف ہینڈ نہ ہونے سے پی ٹی آئی کو جو نقصان ہو رہا ہے وہ اپنے لوگوں کے اوپر ہو رہا ہے، ان کو اپوزیشن کے اوپر نہیں ہو رہا، ان کو یہ ہے کہ ان کے لوگ جو ہے وہ کہیں مل نہ جائیں، کوئی پیسے کی لالچ میں، کوئی ناراضگی کی وجہ سے، کوئی خفگی کی وجہ سے، کوئی فنڈز نہ ملنے کی وجہ سے۔ حالت یہ ہو رہی ہے کہ ایک ایم پی اے اٹھے ساؤتھ پنجاب کے، میں نے تو ان کا نام بھی نہیں کبھی سنا تھا، اور انہوں نے کہا کہ جی میں پی ٹی آئی سے الگ ہو رہا ہوں۔ وزیر اعظم نے ان کو اپنے وزیر اعظم ہاؤس میں بلا لیا، وہاں پہ ان کی ہر بات ان کی مان لی، ان کے بجٹس ہی مان لیے، سب کچھ مان لیا۔ تو اب جہانگیر ترین کو اس وقت پی ٹی آئی بڑی سیریسلی مس کر رہی ہے کہ جو ساروں کو اکٹھا رکھتے تھے، ایک جگہ پہ رکھتے تھے، اب وہی کام پرائم منسٹر کو خود کرنا پڑ رہا ہے۔ حفیظ شیخ سے کوئی بات نہیں کرنا چاہتا، وہ ٹیکنوکریٹ ہے، وہ پولیٹیکل آدمی نہیں ہے، کوئی پولیٹیشین ان سے بات نہیں کر رہا، کہتے ہیں کہ پورے 3 سال ہم سے بات نہیں کی اور اب ہمیں کہہ رہے ہیں ہمیں ان کو ووٹ دے دیں۔ کافی ایشوز ہو رہے ہیں اس وقت، اور پی ڈی ایم جو ہے وہ اپنا پورا بھرپور قسم کا زور لگا رہی ہے۔ سو ٹمورو سینٹ الیکشنز ول بی ویری امپورٹنٹ اینڈ ویری وائٹل، اور آنے والے دنوں میں یہ موومنٹ کس طرح چلنی ہے اس کا بھی تعین ہوگا۔ لیکن تھوڑی دیر کے بعد میں آپ کو اپڈیٹ دوں گا۔ ٹو میک شیور دیٹ یو گیٹ دی اپڈیٹ، یہ بیل آئیکن کو ضرور پریس کریں تاکہ آپ کو آٹومیٹکلی وہ اپڈیٹ مل جائے گی۔ اس کو سبسکرائب کا بٹن دبا لیں تاکہ آپ ایک سبسکرائبر بن جائیں اس کے، اور آپ کو ریگولر جتنی بھی ویڈیوز ہیں وہ بھی ملتی رہیں۔ سینٹ الیکشن میں اس وقت بہت گرما گرمی ہو رہی ہے، اور پی ٹی آئی جو ہے ابھی تک وہ بیک فٹ پہ نظر آ رہی ہے، اور تفصیلات میں آپ کو مزید اور دوں گا، بٹ انٹل دیٹ ٹائم اللہ حافظ۔